रहीम। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि हम मुहर्रम मनाने की ताकीद इसलिए ज़्यादा करते हैं ताकि तुम गदर की तरह आशूरा को भी ना भुला बैठो। जो ज़हरा से वो निभाना है। इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, ऐ जद्दे बुजुर्गवार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, अगर मैं करबला में नहीं था तो अब आपके मसाइब पर खून के आंसू बहाऊंगा। ये जान जाए तो जाए, ये जान जाए तो जाए, ये घर जले तो जले, आने पे दुनिया अगर हंसे तो। इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते कि अगर तुम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर इतना रोए कि तुम्हारे गाल पर से आंसू बहे तो अल्लाह तुमसे हुए सब गुनाह माफ़ कर देगा, चाहे वो छोटे हो या बड़े, कम हो या ज़्यादा। ये काफिला ना रुकेगा। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि बेशक हुसैन की शहादत की वजह से मोमिनों के दिलों में ऐसी हरारत पैदा होगी जो कभी ठंडी नहीं होगी। चाहे सफर रुके तो रुके, जो ज़हरा से वो निभाना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए इब्न शबीब, अगर तू रोना चाहता है तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पे गिरिया करे। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, हम पर हुए जुल्म पर जो भी गमज़दा हो उनकी हर सांस तस्बीह हो और उनका गम इबादत है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जो शख्स हमारा जिक्र सुनकर रोए और उसके आंखों से आंसू निकले तो अल्लाह ताला उस पर दोज़ख हराम कर देता है। की खरीदार है हुसैन की माँ। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, रोज़े क़यामत हर आँख रोएगी सिवाय उसके जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में रोई हो, और जन्नत की नेमतों की बशारत उसे दी जाएगी। इमाम मोहम्मद अल बाकिर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर गिरिया करो और अपने घर वालों को भी रुलाओ और अपने घरों में उनकी मुसीबत की मजलिस कायम करो। हुसैन वालों का हमारी सांसों का चाहे सफर रुके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सलाम हो उन गिरेबानों पर जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के गम में चाक हुए हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने अबू बशीर से फरमाया है, बुलंद आवाज़ में रोया करो। जो ज़हरा से वो निभाना है। किया है वादा जो ज़हरा से वो निभाना है। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते, अगर तुम हमारी आज़ादारी और नौहा खानी के लिए एक घर बनाओगे तो खुदा सुब्हानहू व तआला तुम्हारे लिए जन्नत में एक घर बनाएगा। ये घर जले तो जले, वादा जो ज़हरा से वो निभाना है। इन आंसुओं की खरीद। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम अपने घर में शोहरा और रज़ादारों को बुलाते थे, पर्दे लगवाते थे
اہل حرم کو جمع کرتے تھے اور امام حسین علیہ السلام کی مصائب کی مجلس قائم کرتے تھے. یہی خود اس بات کی دلیل ہے کہ عزاداری میں خرچ کرنا ائمہ اطہار علیہ السلام کی تائید یافتہ عمل ہے. یہ قافلہ نہ رکے گا. امام رضا علیہ السلام فرماتے جو ہمارے غم میں غمگین ہو اور ہمارے خوشی میں خوش ہو وہ قیامت کے دن ہمارے ساتھ ہوگے. سفر رکے تو رکے. امام حسین علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ہمارے عزاداروں سے کہہ دو کہ ہماری مصیبت پر عزاداری کا بندوبست کرے. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں ایسا کوئی نہیں ہے تو سید الشہداء امام حسین علیہ السلام اشعار پڑھے روئے اور دوسروں کو بلائے مگر یہ اس پر جنت واجب نہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں امام زین العابدین علیہ السلام نے امام حسین علیہ السلام پر 20 سال تک گریہ کیا. جب بھی ان کے سامنے کھانا رکھا جاتا تھا تو وہ رو دیتے تھے. یہ گھر جلے تو جلے. آنسوؤں کی خریدار ہے حسین کی ماں. ہمارے رونے پہ دنیا اگر ہنسے تو ہنسے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا اللہ جس کو نیکی عطا کرنا چاہتا ہے اس کے دل میں امام حسین علیہ السلام کی محبت اور ان کی زیارت کی محبت ڈال دیتا ہے. حسین والوں کا ہماری سانسوں کا چاہے سفر رکے تو رکے. امام علی رضا علیہ السلام نے فرمایا ہے جو شخص عاشورہ کے دن اپنی دنیاوی ضرورتوں کے پیچھے نہ بھاگے اللہ اس کی آخرت اور دنیاوی حاجتوں پوری کرے. کیا ہے وعدہ جو زہرا سے وہ نبھانا ہے. جناب فاطمہ زہرا سلام علیہ السلام فرماتے ہیں پالنے والے میرے بیٹے حسین پر گریہ کرنے والوں کو میری شفاعت قبول کر. امام علیہ السلام فرماتے ہیں قیامت میں سب سے پہلے اس شخص کو اجر ملے گا جس نے مخلوق خدا کے لیے پانی کا انتظام کیا ہوگا. تو جلے جو زہرا سے وہ نبھانا ہے. ان آنسوؤں کی خریدار ہے. امام رضا نے فرمایا رحم اللہ من احیا امرنا، یعنی اے پروردگار تو ان پر رحمت نازل کر جو ہمارے امر کو زندہ کرتے ہیں. امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر تم چاہتے ہو کہ ہمارے ساتھ جنت کے اعلیٰ مقام میں رہو تو ہمارے غم میں غمگین رہو اور ہماری خوشی میں خوش رہو.